घोटकी के शहीद सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी के जो मरकज़ी कत्ल में मुलविस मुलज़मान थे, उनके हतमी चालान से नाम निकाल दिए गए। हतमी चालान से नाम कैसे निकाले गए, किसने उनकी मदद फराम उनको की, या जो अदालत में आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में हेयरिंग हुई तो वहाँ पर क्या वागुजारी रही, उनके भाई का क्या कहना था, सहाफ़ी तंजीमें कहाँ मर गई, शहीद नसरुल्लाह गडानी के खून का सौदा कई माह पहले कैसे हुआ, और सिंध हुकूमत जो मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू और अपने एमएनए को बचाने की भरपूर कोशिश करने में मुकम्मल तौर पर कैसे कामयाब हुई। नाज़रीन, आज उस पर गुफ्तगू होगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें। आज शहीद सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी, जिसको चंद माह कबल घोटकी में कत्ल किया गया था और कत्ल का मरकज़ी मुलज़िम था एमएनए पीपल्स पार्टी खालिद लुंड, उसके बेटे शहबाज लुंड जो मीरपुर माथेलो के चेयरमैन हैं म्यूनसिपल के, उसके अलावा उनका छोटा भाई। अब जो सेशन जज मीरपुर माथेलो एट घोटकी ने हुक्म दिया था कि हतमी चालान में इन मरकज़ी मुलज़मान के नाम भी शामिल किए जाएं, लेकिन सिंध हुकूमत ने इसमें बड़ा खिलवाड़ किया। कैसा खिलवाड़ किया कि उन्होंने फर्दर इन्वेस्टिगेशन का हुक्म दिया, जबकि पहले भी इन्वेस्टिगेशन की गई थी सिराज लाशारी की सरबराही में। सिराज लाशारी ने भी खालिद लुंड और उसके दो बेटों को नॉमिनेट किया था इसी मुकदमे में। अब सिंध हुकूमत अपने एमएनए को बचाने में किस तरह कामयाब हुई। सहाफ़ियों ने एहतजाज किया, एहतजाजी धरना दिया, धरने में उनकी वालिदा शरीक हुई, वालिदा को लेकर असेंबली गए, असेंबली में वहाँ उन पर जो है वो शफकत का हाथ वज़ीर आला सिंध ने रखा और कहा कि अम्मा जी आप एक मुतालबा करें, शहबाज लुंड को मुअत्तल करवाएं। जल्दी जो है वो वज़ीर बल्दियात ने आर्डर किया कि भाई शहबाज लुंड को मुअत्तल किया जाए, और शहबाज लुंड हुआ मुअत्तल। तो ये पोस्टिंग चलना शुरू हो गई फेसबुक पर उन सहाफ़ी तंजीमों की जानिब से कि सलाम हो फलां सहाफ़ी पे, फलां सहाफ़ी पर सलाम हो, फलां तंजीम पे सलाम हो। अच्छा काम करके दिखाया, ज़बरदस्त काम किया है, बेहतरीन काम किया है, यार हमारा सलूट हो इस पर। इस तरह की घटिया पोस्टें चलाई गई। एक मुअत्तल होने पर कहा कि ये मेहनत रंग ले आई, उसके खून की तहकीकात नहीं, उसके खून के साथ जो है वो खिलवाड़ उस दिन शुरू हुआ था जब शहीद नसरुल्लाह गडानी की वालदा को कराची लाया गया था और कराची लाकर उन्हें रुसवा किया गया था। उनके जो सौदा था उसी दिन जो है वो कर दिया गया कि आज के बाद जो है वो शहीद नसरुल्लाह गडानी का मैं समझ गया था कि खून के साथ इंसाफ नहीं होगा। मुझ पर तनकीद हुई, काफ़ी लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया, सहाफ़ी तंजीमों के रहनुमाओं ने तनकीद का निशाना बनाया कि आप जो हैं वो इस तरह हमें टारगेट बना रहे हैं। अब वो मेरी बातें आज सच्ची हुई, आज ये बातें सच्ची हुई कि तनवीर तुन्नू ने जो फर्दर इन्वेस्टिगेशन की क्या ज़रूरत थी जो सिंध हुकूमत ने दी। जब इन्वेस्टिगेशन एक हुई, सेशन जज ने कहा कि नाम जो है वो शामिल किए जाएं। ये सेशन जज जो मीरपुर माथेलो एट घोटकी का था, उन्होंने, मेमन साहब था, कौन था आई डोंट नो, लेकिन उसने हुक्म दिया। हुक्म देने पर जो है वो री इन्वेस्टिगेशन की क्या, फर्दर इन्वेस्टिगेशन की क्या ज़रूरत थी। सिराज लाशारी डीएसपी ने भी इनको नॉमिनेट किया, उनकी इन्वेस्टिगेशन को अहमियत क्यों नहीं दी गई। पता था कि तनवीर तुन्नू जो यार है खालिद लुंड का, मैं सच्ची बात बता रहा हूँ कि उनके साथ उनकी गठजोड़ थी। जब घोटकी में वो एसएसपी लगा हुआ था, किसी के साथ अगर बनती थी वो लुंडों के साथ उनकी बनती थी, महरों के साथ नहीं बनती थी, लुंड सरदारों के साथ उनकी बनती थी। आज उन्होंने यारी निभाई, यारी ऐसे निभाई कि खुद तो नहीं आए, लेकिन डीएसपी को फर्दर चालान, जो हतमी चालान जिसे कहा जाता है, वो पेश किया गया। सेशन जो वहाँ पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत थी, वहाँ देखा तो वकला जो थे शहीद नसरुल्लाह गडानी के, वो भी हैरान रह गए कि मरकज़ी मुलज़मान के नाम तक जो है वो निकाले गए हैं।
3 ہفتے قبل یعقوب جو برادر ہیں شہید نصر اللہ گدانی کے، ان کو فون کال آتی ہے ان لنڈ سرداروں کے بیٹوں کی کہ ہمارے نام تو نکل گئے، اب آپ کیا کرو گے؟ جو ہے وہ آپ کو جتنا کرنا تھا آپ نے کیا، ہمارے ساتھ تو مہربانی کر لی تنویر تنیو نے، اور ہمارے نام تو نکل گئے، حتمی چالان میں ہمارے نام ہی نہیں ہے، ہم خوش ہیں، اگر آپ کو صلح کرنی ہے تو صلح کر دیں، ورنہ کیا ہوگا؟ آپ کو پتا ہوگا ناظرین کہ شہید عاشق منگی قتل ہوا تھا گمبٹ میں، اس کے دوسرے بھائی کو بھی جو مدعی تھا شہید عاشق منگی کے قتل میں، یہ صحافی کا میں واقعہ بتا رہا ہوں، یہ دوسرا صحافی نہیں ہے، کافی صحافی ایسے پہلے بھی قتل ہو چکے ہیں، تو اس کو قتل کیا گیا جو مدعی تھا شہید عاشق منگی کے قتل میں، اس کو قتل کرنے کے بعد اس کے بھتیجے جو ہے وہ مدعی بنا، اب اس کو بھی دھمکیاں دی گئیں، تو مجبوراً جو ہے وہ انہوں نے صلح کر لی قاتلوں کے ساتھ۔ اب یعقوب کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ اگر آپ کو چلنا ہے، زندہ رہنا ہے تو صلح کریں، نہیں کریں گے تو آپ کو بھی نصر اللہ گدانی کی طرح جو ہے وہ نیند سلائی جائے گی، ہمیشہ کے لیے ابدی نیند جسے کہی جاتی ہے، موت جسے کہا جاتا ہے، وہ دیا جائے گا۔ یہ دھمکیاں مل رہی ہیں ان کی طرف سے۔ یہ دھمکیاں کیوں ملی؟ اسی لیے ملی کہ تنویر تنیو نے یہ معاملہ ہی خراب کر دیا، 3 نامینیٹ کر دیے گئے ہیں اصغر، برکت، عبداللہ لڈ کو اسی مقدمے میں، جبکہ 3 مرکزی ملزم جن کے کہنے پر جو موجود تھے ان کے جو ہے وہ ساری پلاننگ بنائی گئی تھی ان کی طرف سے، اور شہید نصر اللہ گدانی کو قتل کیا گیا۔ یعقوب کہتے ہیں شہید نصر اللہ گدانی کے بھائی کہ وہ سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کریں گے اور اس کے علاوہ سپریم کورٹ تک ملزمان کو گھسیٹ کر لے جائیں گے، لیکن کبھی بھی ان کے خون کے ساتھ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ اب یہ شہید نصر اللہ گدانی کے بھائی بننے والے، شہید نصر اللہ گدانی کے خون سے انقلاب لانے والے، شہید نصر اللہ گدانی کے ساتھ جو ہے وعدہ کرنے والے، ان کی والدہ کے ساتھ وچن کرنے والے کہاں غائب ہو گئے؟ جیسے وہ تھے ہی نہیں۔ اتنے رہنما، اتنے برجستہ، اتنا احتجاج، اتنے دھرنے، آج جو ہے وہ اتنا کچھ ہو گیا اور وہ سرے سے ہی غائب ہیں رہنما جو ہے صحافی تنظیموں کے۔ یہ حال ہے ہمارا، یہ حال سمجھتے ہیں کہ ہمیں احتجاج کر لیا، فارملٹیز پوری ہوئی، جو ان کو سپورٹ ہونی چاہیے تھی، جو کیس کی پیروی کرنی چاہیے تھی، جو کیس کی جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچانے تک ان کا ساتھ دینا تھا، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کا ساتھ نہیں دیا گیا۔ جو دعوے دار تھے کہ ہم شہید نصر اللہ گدانی کے ساتھ دفن ہونے والے ہیں، وہ دفن تو نہیں ہوئے، لیکن اس کی مٹی کے ساتھ وفا بھی انہوں نے نہیں کی، اس کی قبر کی مٹی کے ساتھ بھی انہوں نے انصاف نہیں کیا، ان کی قبر کے ساتھ بھی جو وزن انہوں نے کرنا تھا وہ نہیں کیا، وہ چھپے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، اور جو والدہ تھی شہید نصر اللہ گدانی کی، ان کو صرف انہوں نے کراچی میں لا کر فروخت کیا، وہ ان کو فروخت کر کے چلے گئے کہ اس کی قیمت یہ ہے کہ ہمارے ہاتھ میں ہے، آپ چاہیں تو اس کی قیمت دے دیں۔ اب پوچھنا یہ تھا کہ آج مرکزی ملزمان کے نام نکل گئے، مرکزی ملزمان جو ہے وہ آزاد ہو گئے، اب 3 ان کے لفنگے جو ہے وہ نامینیٹ کر دیے گئے حتمی چالان میں۔ تنویر تنیو خود انسداد دہشت گردی کی اعلیٰ عدالت میں پیش ہی نہیں ہوئے، جس کی سربراہی میں یہ انویسٹیگیشن ہو رہی تھی، فردر انویسٹیگیشن کا نام دیا گیا۔ اس میں وزیر داخلہ بھی ملوث تھے، وزیر اعلیٰ سندھ بھی ملوث تھے، اور کافی تنظیم جو صحافیوں کی ہیں وہ بھی ملوث تھی کہ کس طرح ان سرداروں کو بچایا جائے۔ ایک تو اس کی والدہ کو یہاں کراچی میں فروخت کیا انہی سرداروں کے سامنے کہ آئندہ ہم آپ کے سامنے نہیں آئیں گے اور ہماری پارت ہو۔ ظاہر سی بات ہے وہ سردار ہیں، ان کو یہاں خرچہ کرنا اور پیسے دینا کوئی بڑی بات ہے ہی نہیں، لیکن شہید نصر اللہ گدانی کی زندگی تو اتنی تھی، چلے گئے، لیکن کافی سوال پیچھے چھوڑ گئے، کافی وہ چیزیں چھوڑ گئے ہیں جو شاید کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے، اور پتہ لگ گیا کہ کتنے مول کتنے بکے اور کتنی قیمت انہوں نے شہید نصر اللہ گدانی کے خون سے لی۔